जूते पहनकर नमाज पढ़ना। आजकल बाज़ लोग जनाजा की नमाज जूते पहने हुए पढ़ते हैं। उनके लिए ज़रूरी है कि वो जिस जगह खड़े हों वो जगह और जूते दोनों पाक हो, वरना उनकी नमाज नहीं होगी। और अगर जूता निकाल दिया जाए और उस पर खड़े हों तो सिर्फ जूते के ऊपर का हिस्सा जो पाँव से मुत्तसिल हो उसका पाक होना ज़रूरी है, अगरचे तला नापाक हो। इस सूरत में अगर वो ज़मीन भी नापाक हो तो कोई हरज नहीं। मुहतरम मुसलमानानो दा यो अहम मसला दा। नन सबा बाज़ खलक چې جنازې ته ودرېږي نو پیزارو سره ودرېږي نو چې کم خلک جنازې ته پیزارو سره ودرېږي نو د هغې دپاره دا شرط دی چې ځمکه به پاکوي، پیزار به پاکوي. ځمکه پاکېدل وله شرط دی او پیزار پاکېدل وله شرط دی. او کم خلک چې پیزار وباسي، پیزار له پاسه ودرېږي جنازې ته، نو د پیزار لپاسه حصہ یعنی د خپچ لګېدلې د پیزار سره، تلې لګېدلې د پیزار سره، دغه د پیزار لپاسه حصہ پاکېدل ولا شرط دی. لاندې تلې او ځمکه که ناپاکه وي هېڅ مسله نشته.